रहमान अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों पे ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। मियाँ शहजाद हसन आपको आपके अपने ही चैनल अस्करी बिज़नेस आइडियाज़ में खुश आमदीद कहते हैं जी। आज हम लोग बना रहे हैं, शहजाद भाई बनाएंगे आज जनाब डिश वाश की बहुत सारी मुझे कॉल्स आती हैं जी, डिश वाश हमारा सही नहीं बनता, तो ये है वो है। आज हम डिश वाश बना रहे हैं, अल्लाह पाक खैर रखेंगे। हम लोग देखते हैं इंशाअल्लाह ताला किस तरह बनाते हैं। वीडियो शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया कीजिए ताकि किसी का भला हो सके, क्योंकि जिन दोस्तों ने कहा है ना जी कि हमें समझ नहीं आती, वो देखेंगे तो उनको पता चलेगा। आप लोग इसको देखें, गौर से देखें और फिर इसको इस्तेमाल जिस तरह हम लोग बना रहे हैं उसी तरह बनाइएगा ताकि आप लोगों को पता चले। लेकिन जी शुरू करते हैं। अभी हम लोग अभी बनाने लगे हैं। अस्सलाम वालेकुम शहजाद भाई, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बनाने जा रहे हैं आज? हम लोग आज डिश वॉश बनाने जा रहे हैं। अच्छा जी। तो काफ़ी दोस्तों के अक्सर आपको आते रहते हैं मैसेज पे, कॉल पे कि डिश वॉश जो है थिक नहीं होता या कलर ठीक नहीं बनता, उसका थोड़ा ऊंचा बोलें। ट्रांसपेरेंट नहीं होता। तो यानी कि 2 4 काफ़ी मसले आते हैं उनको दोस्तों को। तो इसलिए फिर आज हम लोग डिश वॉश बनाएंगे ताकि जो है दोस्तों को पता चले कि ट्रांसपेरेंट किस तरह होता है, किस तरह थिक होता है, सारी चीज़ें उनको समझ में आ जाए। चलें, आपके पास ये क्या है? पानी है? हमारे पास पानी है 1000 ग्राम और 100 ग्राम सल्फ्यूनिक है, 150 ग्राम जो है बेस है। ठीक, चलें जी शुरू करते हैं। मिक्स करेंगे। पहले हम लोग 1000 ग्राम के अंदर 100 ग्राम जो है सल्फ्यूनिक डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। 100 ग्राम सल्फ्यूनिक डाला है शहजाद भाई ने 1000 ग्राम पानी के अंदर। अब इसको मिक्स करना शुरू करेंगे। ये मिक्सिंग हो रही है दोस्तों। सल्फ्यूनिक जो है ये पानी के अंदर मिक्स किया जा रहा है। ठीक है जी। इसमें ये है कि इसको अच्छे तरह मिक्स करना है आपने। जब ये बिल्कुल अच्छी और धीरे धीरे करना है, आहिस्ता आहिस्ता मिक्स करना है। दोस्त क्या करते हैं, बहुत तेज़ी से मिक्स कर लेते हैं, झाग ही झाग बना लेते हैं। फिर वो कहते हैं जी अब झाग बन गई है तो क्या करें। इसका मेथड ये है कि इसको स्लो तरीके से, कछुए की चाल से आपने इसको मिक्स करना होता है और हो भी जाता है। दोस्त कहते हैं जी नहीं होता। होता है, क्यों नहीं होता? अभी आपके सामने होगा। अच्छा दोस्तों, इस तरह है कि हमने क्लासेस शुरू की हैं। बहुत सारे दोस्त कह रहे हैं कि जी क्लासेस जो हैं वो संडे को रखें, सैटरडे को ना रखें, हमें छुट्टी का मसला होता है। तो हम लोग संडे को क्लासेस करेंगे इंशाल्लाह ताला जी। 10 को नहीं, अब 11 तारीख को क्लासेस होंगी। 11 तारीख को जिन दोस्तों ने आना है वो अपने नाम लिखा दें, टेलीफोन नंबर लिखा दें ताकि उनको लोकेशन सेंड कर दी जाए और उनको बता दिया जाए। सुबह 9 बजे से क्लासेस शुरू होंगी जी इंशाअल्लाह अज़ीज़। जिस तरह होते दोस्त आते रहेंगे उस तरह उनको हम लोग क्लास देते रहेंगे। कहने का मकसद ये है कि ये सब करने का मकसद ये है कि हम सब कुछ ना कुछ करें, अपना हिस्सा डालते जाएं, अपना हिस्सा दोस्तों को आगे से आगे बताते जाएं, दोस्तों को सिखाते जाएं, वो एक दूसरे से सीखते जाएं ताकि काम करें। दोस्तों शहजाद भाई इस वक्त इसको मिक्स कर रहे हैं। मिक्स करते करते हम लोग ये बातें भी कर रहे हैं आपके साथ। बाकी ये है कि दोस्तों बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आते हैं कि सर वो फ़लानी चीज़ हमें पता नहीं चली, फ़लानी नहीं पता चली। यार आप लोग वीडियो देखते नहीं हो, आप सिर्फ ये देखते हो कि जी ये मिक्सिंग किस तरह हुई है, फ़लानी चीज़ किस तरह बनी, और अंदाज़े के साथ शुरू कर देते हैं, चीज़ ख़राब हो जाती है। लेकिन जब ख़राब हो जाती है तो फिर आप फेड अप हो जाते हैं। इसीलिए मैं कहता होता हूँ कि वीडियो जो है वो एंड तक ज़रूर देखा करें। दोस्तों ये देख लें, ये मिक्स हो गया सल्फ्यूनिक एसिड अच्छी तरह, बिल्कुल झाग भी नहीं बनी इतनी। ठीक है जी। अब इसमें डालते हैं हम सल्फ्यूनिक शैम्पू बेस। 150 ग्राम शैम्पू बेस। 150 ग्राम शैम्पू बेस डालिए। दोस्तों बहुत सारी जो है मसले मसाइल इस वजह से होते हैं कि दोस्त पूरी वीडियो नहीं देखते, शॉर्टकट मारते हैं। शॉर्टकट मारने से चीज़ें अच्छी नहीं होती, ना सही बनती हैं। ठीक है जी।
شارٹ کٹ مارنے سے چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ اچھا کہ ایک بڑی مزے کی بات ہے ماشاءاللہ ہمارے ملک کی کوئی جو میرے ساتھ رابطے میں ہیں لیڈیز وہ کوئی 8-9 لیڈیز ہیں، میں انہیں شاباش دیتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں ان لیڈیز کو کہ وہ کام کر رہی ہیں، یہ بنا رہی ہیں، ڈش واش بنا رہی ہیں، ہینڈ واش بنا رہی ہیں، اور جب بھی ان کا کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے الحمدللہ میرے ساتھ ڈسکس کرتی ہیں اور ان کا مسئلہ مسائل ختم ہو جاتا ہے، اور میں ان کو واقعی شاباش کے قابل ہیں اور شاباش دیتا ہوں کہ وہ اپنی جگہ پہ بہترین کام کر رہی ہیں۔ تو اللہ پاک ان کے کام میں برکت عطا فرمائے، اللہ پاک ان کے روزگار میں برکت عطا فرمائے۔ آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ شیمپو بیس شہزاد بھائی نے ڈال دی ہے باؤل میں، یہ دیکھیے اس کو مکس کیا جا رہا ہے۔ مکس کرنے میں یہ ٹائم لیتی ہے تھوڑا سا، جس طرح یہ مکس ہوگی اس طرح یہ ٹھیک بھی ہوتا رہے گا اور بہترین۔ یہ آج جو بنا رہے ہیں شہزاد بھائی کہہ رہے ہیں میں نے ریڈ کلر ڈالنا ہے، میں کہ جی ریڈ ڈال لیں، آپ جنگل کے بادشاہ بے شک انڈے دیں یا بچے دیں تو جو مرضی کر لیں، ریڈ ڈال لیں کلر۔ دیکھتے ہیں جی آج اللہ خیر رکھے کیا ہوتا ہے، تو پھر آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی دکھاتے ہیں۔ تو بیس کا تقریباً ہماری جو ہے وہ حل ہو چکی ہے، تو اس میں اب ہم کاسٹک ڈالیں گے، تو ڈائریکٹ اپلائی کرتے ہیں ہم لوگ کاسٹک، ٹھیک ہے جی۔ کاسٹک ڈال دی ہے، اس کو ابھی مکس کرنا ہے۔ یہ دیکھنے جھاگ اتنی کہ بنی ہے دوست، پتہ نہیں کیوں زیادہ جھاگ کہتے ہیں، جھاگ کا شکایت دیتے ہیں، جھاگ بنتی ہے۔ اس کو بڑا سلو مکس کرنا ہوتا ہے، جتنا سلو آپ مکس کریں گے اتنی اچھی مکسنگ ہوگی اور کوئی ذرہ نہیں رہے گا باقی، نہ سلفیونک کا اور نہ ہی شیمپو بیس کا، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے اس میں پانی ڈالا ہے، سلفیونک ایسڈ ڈالا ہے، شیمپو بیس ڈالی ہے اور کاسٹک ڈالی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کو مکس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کی تھکنس بھی تقریباً بن چکی ہے، اور کوئی چیز نہیں ابھی ہم نے ڈالی اس میں اب کلر ڈالیں گے اور خوشبو ڈالیں گے۔ ٹرانسپیرنسی اس کی چیک کر لیں، بہترین ہے، اور اسی طرح ٹرانسپیرنٹ رہے گا کلر ڈالنے کے بعد بھی۔ جب یہ کلر ڈالیں گے تو پھر اس کا انشاءاللہ تعالیٰ پتہ چلے گا کہ ٹرانسپیرنسی رہتی ہے یا نہیں رہتی۔ نے کلر بھی ڈال دیا ہے، دیکھ لیں کلر ڈالا ہوا ہے، ٹرانسپیرنسی چیک کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہمارا جو ہے میکس لیکوڈ ڈش واش جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ماشاءاللہ۔ ٹرانسپیرنسی بھی ٹھیک ہے، کلر بھی چلا گیا ہے۔ دیکھ شہزاد بھائی ذرا اس کی تھکنس چیک کرائیں، یہ دیکھیں جی تھکنس بھی پوری ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، اور ٹرانسپیرنسی بھی بہترین ہے۔ یہ تھا ہمارا جی آج کا ایپیسوڈ لیکوڈ ڈش واش کا۔ اس کو اسی طرح بنائیے گا، اللہ پاک خیر رکھیں گے، ہمت نہیں ہارنی، کرتے جانا ہے، اللہ پاک اپنی مہربانی فرمائیں گے اور انشاءاللہ کامیابی عطا فرمائیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔